स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं सिर्फ 99,000 रुपए में शानदार उम्रा पैकेज, डायरेक्ट फ्लाइट प्लस मुकद्दस मुकामात की जियारत, 2 इजाफी उम्रे का सुनहरा मौका। अल सिद्रा टूर्स एंड ट्रैवल्स। मिलादुन नबी का 19वां अजीम शान जलसा बतारीख 22 अगस्त 2026 बरोज हफ्ता बाद नमाज इशा बमुकाम पहाड़ी शरीफ बस स्टैंड। सदर जलसा डॉक्टर सैयद मोहम्मद महमूद सफ़ीउल्लाह हुसैनी अल मारूफ वक़ार पाशा साहब। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BVN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 10 अगस्त की 25 खबरें। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की सुप्रीम लीडर मुश्तबा कामिनाई से मुलाकात। इसराइली दावों के बाद मुलाकात की खबर आई सामने। मुलाकात की तस्वीर या वीडियो नहीं की गई जारी। मुश्तबा कामिनाई की जल्द बहुत सी अवामी वीडियोस होंगी जारी। ईरान का दावा, फौजी कमांडरों से मुलाकातें भी दिखाई जाएंगी। सेहत से मुतालिक कयासारियों के बीच ऐलान। साबिक IRGC सरबराह मोहसिन रज़ाई बनाए गए ईरान नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के नए सरबराह। फैसला साजी में ईरानी अफवाज का असर व सुलूक बढ़ गया। सुप्रीम लीडर ने जारी किया शाही हुक्म। ईरान को इसराइल के अचानक हमले का खदशा। इसराइल अमेरिका से अलग जंग की तैयारी में। ईरान में जंगी तैयारियों में इजाफा। हमला हुआ तो हैफा ऑयल रिफाइनरी और तेल अवीव को निशाना बनाने की ईरान की धमकी। अमेरिका का इसराइल पर गजा, लेबनान और ईरान में जंग महदूद करने के लिए दबाव। लेबनान से मजीद इनकला और गजा में मल्टी नेशनल फोर्सेस मंसूबा आगे बढ़ाने का मुतालबा। इसराइली वजीर का मक्का अलायंस पर सख्त रद्दअमल। सऊदी अरब का तुर्किया और पाकिस्तान के साथ दिफाई इत्तेहाद इसराइल के लिए तशवीशनाक करार। यूनान, सिप्रस, इमारात से इत्तेहाद मजबूत करने पर दिया जोर। पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार ने कहा, मुआहदा सिर्फ दिफाई नौइयत का, मुस्तकबिल में मजीद ममालिक होंगे शामिल। यमन के मोचा में सऊदी हिमायत याफ्ता फोर्सेस पर हौसियों का मिसाइल और ड्रोन हमला। फौजी ठिकानों और असलाह गोदामों को निशाना बनाने का दावा। जिजान आरामको पर भी ड्रोन हमले का हौसियों का दावा। हज 2027 की तैयारियों पर भारत और सऊदी अरब में अहम बातचीत। हज होटल्स का इंतजाम, ट्रांसपोर्ट व तिब्बी सहूलियात बेहतर बनाने पर गौर। आज़मीन के लिए आसान इंतजामात का अज़्म। व्हाट्सएप में आलमी सतह पर टेक्निकी खराबी। फोटो, वीडियोस, स्टिकर्स भेजने में सार्फिन को परेशानी। भारत समेत कई ममालिक से सर्विस मुतासिर होने की शिकायत। हिंदू रक्षा दल के पिंकी चौधरी और ललित शर्मा का दारुल उलूम देवबंद के नीचे शिव मंदिर होने का दावा। कांवड़ यात्रा निकाल कर जल छिड़कने का ऐलान। पुलिस की सख्त कार्रवाई की वार्निंग। झारखंड में एहतजाजी तलबा का असेंबली की तरफ मार्च। पुलिस का लाठीचार्ज और वाटर कैनन का इस्तेमाल। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा, मसाइल लाठी से नहीं बातचीत से होने चाहिए हल। झारखंड में भी तलबा एहतजाज को मिली कामयाबी। JPSC के तीनों अराकीन ने दे दिया इस्तीफा। भर्ती इम्तिहान में बेकायदगियों के इल्जामात। गवर्नर ने तीनों इस्तीफे किए मंजूर। क्या खालिस पेट्रोल आपके बाप के घर से आएगा? BJP MP जनार्दन मिश्रा का मुतनाज़ा रिमार्क। पेट्रोल में इथेनॉल की मिलावट का किया दिफा। कांग्रेस MP इमरान मसूद ने कांवड़ियों पर बरसाए फूल और फल किए तकसीम। मजहबी अकीदे व भाईचारे के एहतराम पर जोर। खुद को सच्चा मुसलमान करार देते हुए एतराज़ात किए मुस्तरद। अपोजिशन का पार्लियामेंट में एहतजाज। तलबा मुजाहिरीन पर पुलिस कार्रवाई और राम मंदिर चंदा चोरी मामले पर अमित शाह से बयान का मुतालबा। हंगामे के बायस लोकसभा की कार्रवाई फिर मुलतवी। राहुल गांधी की तलबा पर पुलिस कार्रवाई के मामले पर अमित शाह पर फिर तनकीद। कहा, वज़ीर दाखिला को इस जुर्म का जवाब देना होगा। तलबा को आज नहीं तो कल जवाब देना ही पड़ेगा। ममता बनर्जी की गाड़ी पर फेंके गए पत्थर, जूते और चप्पल। बुलंदशहर में एहतजाज के दौरान रोका गया काफिला। ममता ने वाक़े का BJP कारकुनों पर लगाया इल्जाम। अतीक अहमद के बेटे उमर अहमद के काफिले के 30 गाड़ियों पर टूल अदा किए बगैर बैरियर पार करने का इल्जाम। नवाबगंज टोल प्लाजा पर हंगामा।
ملازمین سے بدسلوکی اور دھمکیوں کا بھی الزام درج کی گئی FIR۔ نلسار یونیورسٹی حیدرآباد کے کانووکیشن میں CGI سوریہ کانت کو مدعو کرنے کی مخالفت، طلباء نے وائس چانسلر اور رجسٹرار کو لکھا خط، پروفیسر سے بھی فیصلے پر نظر ثانی کا مطالبہ۔ حیدرآباد میں پیدائش و اموات سرٹیفکیٹ کے لیے نیا پورٹل جلد شروع ہوگا، آن لائن درخواستوں کا آسان طریقہ، شہریوں کو ملے گی سہولت، GHMC نے نئے پورٹل کا کیا فیصلہ۔ حیدرآباد اولڈ سٹی میں بونالو تہوار کا اختتام، لال دروازہ سے چار مینار اور نیا پل تک جلوس، 2000 پولیس اہلکار تعینات، رنگم و گٹھم وسرجن کی تقریبات، پہلی بار AI سے پولیس کی نگرانی۔ تلنگانہ میں ڈرگس کے خلاف سخت قانون کی تیاری، کالجز میں منشیات پر کارروائی نہ کرنے والے اداروں کی منظوری ہو سکتی ہے منسوخ، 2 سال میں پکڑے گئے 820 طلباء۔ ہائیڈرا کی تائید میں اترائے گنڈی پیٹ اور اطراف کی عوام، اظہار یگانگت کے لیے ریلی کا انعقاد، پارکس، جھیلوں اور تالابوں کے اراضیات کے تحفظات کا دیا حوالہ۔ سونے کی قیمت میں اضافہ جاری، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیشان کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,39,000 روپے فی تولہ، شہر میں 24 کیرٹ 1,51,700 روپے فی تولہ، پیور چاندی 2,50,000 روپے فی کلو۔ آج کے لیے BBN سپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز پیش کرتا ہے ایک شاندار اور یادگار عمرہ پیکج، صرف 99,000 روپے سے شروعات۔ کیا آپ بھی بیت اللہ شریف کی حاضری اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا خواب سجائے بیٹھے ہیں؟ تو اب دیر کس بات کی؟ ڈائریکٹ فلائٹ بذریعے ایئر انڈیا جدہ، 2 اضافی عمرہ ادا کرنے کا سنہرا موقع، پہلا عمرہ آن ارائیول 2 صلح حدیبیہ سے اور 3 طائف کی بستی سے، مکہ و مدینے کے مقدس مقامات کی مکمل زیارت، تجربہ کار معلم کی رہنمائی کے ساتھ، مکہ و مدینے میں بالکل قریب اسٹے، آرام دہ AC لگژری بس ٹرانسپورٹ، 3 ٹائم حیدرآبادی کھانا، بفے سسٹم، چائے اور جوسز، لانڈری سہولت، 5 لیٹر زمزم اور احرام بھی فری، 3 خصوصی بیگز فری۔ خواہش آپ کی خدمت السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز کی، ابھی رابطہ کیجئے۔ 15 سالہ تجربے کار السدرا ٹورز اینڈ ٹریولز، رجمنڈل بازار، ریلوے اسٹیشن مین روڈ، سکندرآباد۔ میلاد النبی کا 19واں عظیم و شان جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب کی جانب سے، جو بابا شرف الدین رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں رہتے ہیں، بتاریخ 22 اگست 2026 بروز ہفتہ بعد نماز عشاء بمقام پہاڑی شریف بس سٹینڈ۔ صدر جلسہ ڈاکٹر سید محمد محمود صفی اللہ حسینی المعروف وقار پاشا صاحب۔ انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی قرآن اندازی کے ذریعے ہر جمعرات پابندی کے ساتھ محفل درود و سلام 313 میں جو حاضر ہوتے ہیں، ان میں سے خوش نصیب کو کنوینر جلسہ عمرہ بھیجنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اس بابرکت محفل میں اپنے دوست و احباب کے ساتھ تشریف لائیں۔ بانی جلسہ مرحوم الحاج محمد حاجی قریشی صاحب، کنوینر جلسہ الحاج محمد پاشا قریشی صاحب۔